आईनी तरमीम लाई गई, कहने लगे आप हमें वोट दें। आधी रात में एक काली थैली के अंदर एक काला मसौदा हमारे पास पहुंच गया। मजमूई तौर पर हमने काले सांप के दांत तोड़ दिए हैं और उसका जहर निकाल दिया है। हमने काले सांप के दांत तोड़ दिए हैं और उसका जहर निकाल दिया है। रात को मोहतरम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने मजीद तशरीह की इस काले सांप की, काले नाग की, वो भी सुनने के लायक है। इस जमहूरियत के लिए जो काला सांप, जो दांत रखने वाला, जहर वाला काला सांप जो इस पूरा पार्लियामान के इर्द गिर्द घूम रहा है, इस पार्लियामान पे हमला करते आ रहा है, इस पार्लियामान के अफेयर्स में मुदाखलत करते आ रहा है, जिसने एक नहीं, मैं गिन नहीं सकता हूं कि कितने वज़ीर आज़म को फारिग करवाया, वो काला सांप हमारा इफ्तिखार चौधरी वाला अदालत है। नाजरीन, लेकिन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब क्योंकि सियासतदान हो गए हैं, ये भी बता देते कि उस काले सांप को दूध किसने पिलाया था, उसकी रखवाली किसने की थी, उसको शिकार के लिए राजी किसने किया था, उसकी प्रोटेक्शन किसने की थी। लेकिन वहाँ पे बैरिस्टर जो मौजूदा चेयरमैन है पीटीआई के, गौहर साहब, उन्होंने थोड़ी सी तशरीह की, लेकिन उससे पहले मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने किसी जहर का जिक्र किया, पहले वो सुने। जो दुख हमने अदलिया के हाथों उठाए हैं, तो अदलिया के किरदार पे एक शेर है जो किसने लिखा है, और मैं उस शायर का शेर पढ़ रहा हूँ कि नाजो अंदाज से कहते हैं कि जीना होगा, नाजो अंदाज से कहते हैं कि जीना होगा, जहर भी देते हैं तो कहते हैं कि पीना होगा, जब मैं पीता हूँ तो कहते हैं कि मरता भी नहीं, और जब मैं मरता हूँ तो कहते हैं कि जीना होगा। वैसे मौलाना साहब ने इस जो है ना, इनका जो शेर था उसको बेवजन करार दिया था। उन्होंने कहा था जहर भी देते हैं तो पीना होगा, तो नहीं लगा, उसमें लगना था। ये मौलाना साहब ने वहाँ पे क्लैरिफिकेशन दी, तशरीह की उनकी बेसिकली। लेकिन वो जो काला नाग है, जो सांप है, जिसको मैं पहले ज़रा दोबारा सिर्फ उतना सा हिस्सा सुनाइएगा फिर साहब, जो है किसको काला नाग, किस चीफ जस्टिस का नाम लिया, मैं ज़रा बोल रहा हूँ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने, सुनिएगा। वो काला सांप हमारा इफ्तिखार चौधरी वाला अदालत है। इफ्तिखार चौधरी साहब, हमने वो जो बहाली, जजेस बहाली तहरीक चली थी, उसको कवर भी किया। थोड़ा सा हवाला बैरिस्टर गौहर साहब ने कल रात अपनी जो तकरीर के अंदर वो दे दिया, सुनिए पहले। आज आपने पाकिस्तान की आजाद अदलिया की ये शेर पढ़ के आपने तौहीन की है, हम इसकी मजम्मत करते हैं। मियां साहब बताओ, वकीलों वाला काला कोट, काली काटी टाई पहन के क्या सुप्रीम कोर्ट में आप नहीं गए थे? सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़े होके मेमोगेट गेट तू नहीं बनवा रहा था? मियां साहब बताओ, वो मेमोगेट कमीशन किसने बनवाया था? मियां साहब गए थे। वो मियां साहब अपने काला कोट, काली टाई पहन के मियां साहब ने केसरगू किया था, और वो कमीशन वो बनवाया था जिसका सरबराह काजी फायजी सा था। ये जब चली थी तहरीक जजेस वाली, आप कहाँ पे, कौन से मीडिया में थे आप? मैं जी बिल्कुल टीवी में था जी उस टाइम, आपको याद होगा? और बिल्कुल जी उस दिन पूरा दिन, अच्छा मैंने पहले, शहबाज शरीफ साहब मेरे घर थे, अच्छा ये और मरहूम इशफाक सरवर साहब और चौधरी इजाज साहब जो कि अब हैं इसमें पीटीआई के अंदर, ये मंडी बहुद्दीन से उनका ताल्लुक है। मैं थोड़ा नाज़रीन को याद करा दूं। वो नाज़रीन, वो जो जजेस बहाली तहरीक चली थी, लॉन्ग मार्च लीड किया था मोहतरम नवाज शरीफ साहब ने, लाहौर से वो कराची, सॉरी गुजरांवाला तक आए थे, तो फिर वो बहाल हो गए थे। 2008 के इंतखाबात के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद किया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने। जब बहाल नहीं किया गया जजेस को, ख़ासतौर पर ये चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब को, तो फिर हुकूमत उन्होंने छोड़ दी। उसके बाद फिर ये सारा मामला चला, तो जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब की बहाली में जो कलीदी किरदार है, उनको बहाल करवाने में
جن کو وہ کالا سام کالا ناگ محترم بلاول بھٹو زرداری صاحب ڈکلیئر کر رہے ہیں، ان کے اندر وہ ان کا کردار تھا. میرا صرف یہاں پہ یہ سوال آپ سے یہ تھا، سن تو لینا. ایک بات بتانے لگا. اچھا وہ بڑا بات واقعہ ہے. اچھا میں آپ کو یہ نہیں لگتا کہ رات چونکہ ماحول بنا ہوا تھا تو ساری پارٹی کم از کم اپنی غلطیاں تو ایکسیپٹ کرے نا کہ ہم نے یہ کیا. یہ ناگ جو تھا بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے میاں صاحب تسی پالیا سی تے ہن اسی دروازے بند کر رہے ہیں. بحالی کے لیے تو نواز شریف صاحب نے جو کیونکہ ان کا آلریڈی ایک ایگریمنٹ تھا بٹوین پیپلز پارٹی اینڈ مسلم لیگ نواز، اور اس ایگریمنٹ کی کچھ وائلیشن کر گئی تھی پیپلز پارٹی. آپ کے علم میں ہے شاید وہ واقعہ، انہوں نے کہا تھا کہ یہ وہ نہیں ہے، لیکن اس کے اوپر پھر وہ لانگ مارچ بھی انہوں نے کیا تھا. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ لانگ مارچ والے دن نواز شریف صاحب تو راولپنڈی تک پہنچے نہیں تھے. تو جو پرائم منسٹر صاحب تھے، پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ یہ جو لوگ میں نے بتایا، اشفاق سرور صاحب مروب جو کہ ابھی اسامہ سرور صاحب کے والد ہیں میں نے کے، اور یہ چودھری اعجاز صاحب منڈی بہودین سے انڈیپینڈنٹ جیتے ہوئے تھے، اور اس کے بعد وہ مسلم لیگ نواز میں شامل ہو چکے ہوئے تھے. وہ آئے یہ چکری میں انہوں نے شہباز شریف صاحب کی گاڑی جو لوگ تھے 60 گارڈ وغیرہ بھجوا دیے کہ وہ مسجد میں گئے، نماز پڑھی فجر کی، تو وہ بولا جی میاں صاحب آگے، میاں صاحب آگے، اپنے کسی گارڈ کو کپڑے پہنا کر ان کی جیکٹ اور ٹوپی، اور وہ لوگ وہاں سے نکل گئے. تو وہ جب تمام لوگ، سارا میڈیا اور جو پولیس تھی حکومت کی جو ان کو گرفتار کرنا چاہ رہی تھی، وہ سب پیچھے جاتے چودھری تنویر صاحب کے گھر چلے گئے. یہ پیچھے سے جناب چکری سے نکل کر، بیکاز میں آئی لیو آن موٹر وے ایز ویل، تو وہیں سے وہ اس طرف سے ان کی گاڑی میں پیچھے لیٹ کر شہباز شریف صاحب میرے گھر تشریف لے. مطلب یہ گڈی لیٹنا پرانا انہاں دا مشکل ہے. گاڑی میں اپنی بیک سیٹ تھی، وہ بڑی ریزنیبل گاڑی تھی، لینڈ کروزر تھا، اور یہ اعجاز چودھری صاحب کی گاڑی تھی. آئی ریمبر کہ وہ گرین کلر کا لینڈ کروزر تھا. تو مطلب اس حد تک میں آپ کو بتاؤں کہ یہ تو بڑا ہسٹوری چیز ہے. تو وہ چیزیں میں نے دیکھی ہیں جی. لیکن ابھی جو میں ایک مین بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ جو سینیورٹی پرنسپل جس کے اوپر ابھی زیادہ رونا دھونا چل رہا ہے، یہ الجہاد ٹرسٹ کیس کے اندر یہ خود ہی عدلیہ نے ڈیسائیڈ کیا تھا. تو سینیورٹی پرنسپل کوئی سینیورٹی پرنسپل نہیں ہے، یہ آئین کی منشا نہیں ہے، یہ قانون کی منشا نہیں ہے.